औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? सुबह सुबह का सलाम कबूल कीजिए, दुआओं में याद रखिए। हम आपके लिए दुआ करते हैं। बाहर ज़रा मौसम कुछ ज़्यादा ही अबरआलूद हुआ है। ये देखें, आपको मैं ये दिखा रही हूँ कि ये लोग हमारे साथ ऐसे रहते हैं, हमारे बेड पे हमारे साथ सोते हैं, हमारे साथ बैठते हैं। ये देखिए, ये बहुत कम लोग हैं जो कैट्स को अपने साथ सुलाते बिठाते सब कुछ करते हैं, बल्कि दुनिया में शायद फॉरेनर्स ही ऐसे करते हैं, अंग्रेज़ लोग ही ऐसे करते हैं कि जानवर उनके साथ उनके बेड पे हर जगह साथ रहता है। ठीक है, हमारे मुल्क में ऐसा कोई नहीं है जो इनको अपने साथ अपने बिस्तर पे सुलाए और इनको वो ट्रीट करे जैसे अपने बच्चों को ट्रीट करता है। ठीक है, ये देखें, भाई सर्दी की वजह से ये लोग ऐसे हैं। और कह लें आज इन्होंने नाश्ता भी अच्छा नहीं किया, हल्का फुल्का सा किया। भूख सबको तंग कर रही है। ये देखें, ये लोग यम ऐसे सो रही है। ये मेरे बिस्तर पे है। ये देखें, डब्बे में से निकल आई, ये डब्बे का शौक़ पूरा हो गया और अभी मैडम इधर हैं। ठीक है, आपको ये मैं इसलिए दिखा रही हूँ ताकि मैं आपसे बात कर सकूँ। कल हमारे साथ एक ट्रेजेडी हो गई और बहुत बुरी हुई ट्रेजेडी कि नेकी का सिला मुझे बहुत ज़्यादा बेइज्जती के साथ उठाना पड़ा है। मैं आपको बताती हूँ, पहले मैं सबको दिखा लूँ आपको। ये देखें, ये लोग ऐसे रहते हैं। ठीक है, यहाँ पे कहीं पे कोई ऐसा नहीं है जो आपको ज़मीन पे नज़र आ जाए। ज़मीन देख लें, बिस्तर देख लें। ये इन्होंने सिरी खा के चादर को ख़राब किया है। ठीक है, ये लोग ऐसे हैं। ये हमारी अप्सरा है, जाने मन, हमारी जाने मन। ये देखें, ये पेडू है। ठीक है, बात आपको ये बतानी थी। कल कोई 10 बजे के करीब एक ख़तून आई। 3 महीने पहले उसने हमें 3 बच्चे दिए थे। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में दिखाया होगा कि वो 3 बच्चे थे, एक ब्लैक था, एक ब्राउन था और एक बिल्ली वाइट एंड ब्राउन थी। ठीक है, कोई उन बच्चों ने भी हमारा जीना आराम कर दिया था। हमारे सीने पे ही सोते थे। उन्होंने कहीं हमें बैठने नहीं दिया, रात सारी हमें जगाते रहे। हमने बोला कोई बात नहीं, हमारा कोई बच्चा हमारे साथ ऐसे ट्रीट नहीं करता है। आप देख सकते हैं उधर, वो देखें, ये लोग ऐसे ही रहते हैं अपनी अपनी जगह पे, कहीं पे कोई तकलीफ नहीं देते हमें। वो औरत किसी औरत के रेफरेंस से आई थी। उस औरत ने पहली दफ़ा भी मेरे साथ ऐसे किया था। श्यामी बिल्ला देने के लिए आई थी किसी के साथ। वो 3 लड़कियां थीं, उनमें से आमना थी जिसका वो बिल्ला था। उन्होंने भी कहीं से उठाया था वो बिल्ला, श्यामी ग्रे कलर का। मुझे उन्होंने कहा कि हमने कुछ दिनों के लिए रखना है, फिर हमने वापस ले लेना। मैंने उनसे माजरत की। मैंने उन्हें बोला कि मैं रखती हूँ, मैं ले लेती हूँ, तो फिर मैं देती नहीं हूँ, क्योंकि जानवर का प्यार पड़ जाए तो वापसी मुश्किल हो जाती है। चलें जी, वो चले गई और जाते हुए उस औरत ने मुझे 1000 रुपया दिया कि ये बच्चों को हमारी तरफ से रोटी दे देना। हालांकि मैं लेने पे खुश नहीं थी, मगर उसके बार बार ज़ोर देने के उसने मुझे 1000 रुपया दिया। ठीक है, ये नेकी थी या तरस था या क्या था हमें नहीं पता, मगर मेरी बिल्लियाँ देख के उसने ये जाते हुए हमें दिया। और कुछ टाइम गुजरा, कोई 2 महीने गुजरे, उसने फिर मुझे फ़ोन कर दिया। हालांकि मैंने उस औरत का नंबर सेव नहीं किया था, मैंने डिलीट किया था
کیوں ایسی عورتیں جو ہوتی ہیں نا پرابلم کریٹ کرتی ہیں کسی کی زندگی کو خراب کرنے کے لیے. اچھی خاصی ہماری زندگی چل رہی تھی. اس نے ایک عورت کو بولا, عورت بولی ہم نے بچے دینے ہیں. میں نے ان کو بولا اگر آپ نے دینے ہیں تو دوبارہ نہیں ملیں گے. جی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ ہمیں بس پک بھیجتے رہیے گا, ہمیں پتہ چلتا رہے یہ لوگ کیسے ہیں کیسے نہیں. میں نے بولا جب ایک چیز دے دیتے ہیں نا تو واپس نہیں لیتے, اگر آپ نے واپس لینی ہے تو آپ اس کو واپس لے کے جا سکتے ہیں. تو انہوں نے مجھے پکس بھیجی جو میں نے دکھائی بھی ہوں گی آپ کو. تو وہ ڈبے میں بند تھے تینوں بچے, کوئی 3-4 مہینے کے وہ بچے تھے. اور کہہ لیں ان میں سے کوئی ہفتہ 10 دن کے بعد کالے والا بیمار ہوا ہے, اور وہ 2-3 دن میں اس کی ڈیتھ ہوگی. اس کے بعد براؤن آیا, براؤن بھی ایسے ہی بیمار ہوا, انفیکشن تھا اور ابھی بھی انفیکشن ہے. میرے کافی بچے ہیں جن کو الرجی ہے, جن کو دانتوں میں تکلیف ہے, منہ خراب ہے, جن کے کان خراب ہیں, آنکھیں خراب ہیں. تو میں جتنا علاج کر سکتی ہوں میں نے اتنا ہی کرنا ہے, ٹھیک ہے کہ نہیں. مجھے نہ آپ پیسے دیتے ہیں نہ مجھے آپ کوئی اور سپورٹ کرتے ہیں, تو آپ مجھے دے کے جا رہے ہیں تو آپ یہ بول رہے ہیں کہ ہم نہیں لیں گے واپس. تو 3 مہینے بعد اس عورت کو یاد آئی, مجھے جھوٹ بولنا چاہیے تھا, اس سے پیسے لے لینے چاہیے تھے. پرسوں کی بات ہے یہ. اور میں نے اسے بولا کہ 2 بچوں کی ڈیتھ ہو گئی ہے, ایک بیمار ہے اور وہ بھی آلموسٹ ڈیتھ کے قریب ہے. اس عورت نے ساری رات میسج کر کر کے مجھے ذلیل کر دیا کہ تم بغیرت ہو, ذلیل عورت ہو, تمہیں عزت راس نہیں ہے, تم نے میرے بچے مار دیے ہیں. اگر اس کو اتنی محبت تھی نا تو وہ مجھے دے کے نہ جاتی, ٹھیک ہے. یہ بھی تو ہے نا, یہ سب لوگ جی رہے ہیں, یہ نہیں مرے تو وہ کیسے مر گئے. مجھے وہ بولی تھی کہ انفیکشن کا ویکسینیشن کروائی ہوئی ہے میں نے ساری, ان کا ڈاکٹر بھی ہے, ان کا سب کچھ چل رہا ہے. اگر ان کا چل رہا ہوتا تو وہ آتے ہی کھانے کو ٹوٹ کے نہ پڑتے. جو جانور کھانا زیادہ کھا لیتا ہے تو اس کو وہ کھانا پرابلم کھڑی کرتا ہے, ٹھیک ہے کہ نہیں. یہ یم اتری ہے, آپ نے دیکھا ہوگا یم کو اترتے ہوئے. یہ یم اتری ہے بستر سے میرے سے, پانی پیے گی ابھی یہ, ٹھیک ہے. ہاں میں ایسے ٹریٹ کرتی ہوں ہر اپنی کیٹس کے ساتھ جیسے ایک پارٹ آف فیملی ہے. وہ عورت نا کل 10 بجے آئی ہے, اس نے گیٹ نوک کیا ہے, میں نے دروازہ کھولا ہے. اس عورت نے آتے ہی اتنی بدتمیزی کی ہے, مجھے 1-5 کی دھمکی دی ہے, اور کہتی ہے میرے بچے مجھے واپس کر دو, تم بہت ذلیل عورت ہو, تمہیں عزت راس نہیں آئی, تمہارا بیڑا غرق ہو جائے, تم کسی قابل نہ رہو. دیکھیں نیکی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی کے گھر کے دروازے کے باہر آ کے اسے 4 لوگوں کے سامنے سنائیں کہ میں نے کچھ برا کیا. میں نے اچھا ہی کیا تھا. آپ مجھے نہ دے کے جاتی, اگر میں مار رہی تھی یا میں نے مار دینے تھے تو آپ مجھے نہ دے کے جاتی. 3 جگہ اس نے رکھے تھے وہ بچے کسی کے گھر میں, وہاں سے اٹھا کے وہ مجھے دینے آئی, کہہ لیں کسی عورت کے ریفرنس سے. وہ عورت بھی مجھے میسج کر رہی ہے اگر تم نے بچے واپس نہ کیے تو تمہارے اوپر ایکشن لیا جائے گا. میں نے کلمے کی قسم کھا کے اس عورت کو بولا کہ 2 مر گئے ہیں, یہ ایک مر رہی ہے. تو کہتی ہے تم نے اس کو ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کے گیا, تم نے اس کا علاج نہیں کروایا. میں نے کہا تمہیں پتہ ہے کہ میں اس کو لے کے نہیں گئی یا میں نے علاج نہیں کروایا. اس عورت نے باہر گلی پہ کھڑے ہو کے اتنا ڈرامہ کھڑا کیا کہ میری وہ جو نیکی میں روڈ اسٹریٹ کیٹس کے ساتھ کرتی ہوں یا کوئی مجھے دے کے جاتا ہے میں اڈاپٹ کرتی ہوں, ایسی اڈاپشن سے تو بندہ ویسے ہی اچھا ہے جو ذلیل کر دے, جو کسی قابل نہ رکھے. کہتی ہے اچھا تمہارے حالات خراب ہیں, تم ایسے ہو, تم ایک دن مر جاؤ, تمہارا کھانا خراب ہو جائے. پتہ نہیں اس عورت نے, پڑھی لکھی عورت ہے وہ, اور اس نے بہیو ایسے جنگلی جانوروں جیسا کیا میرے ساتھ کہ مت پوچھے. بڑی لڑائی ہوئی اور میں اس کو بول رہی ہوں کہ آپ اندر جا کے دیکھ لو, اگر ان کیٹس میں آپ کی کوئی کیٹس ہے تو آپ بے شک لے جاؤ, آپ کو اور چاہیے تو میرے بچوں میں سے اٹھا کے لے جاؤ. یہ ڈرامہ نہیں کرو جو تم کر رہی ہو. 3 مہینے بعد اس کی وہ اندر کی انسانیت جاگی ہے. وہ مجھے بول رہی ہے تمہاری نماز قبول نہ ہو, تمہارا قرآن قبول نہ ہو, تمہاری کوئی نیکی قبول نہ ہو. میں نیکی لوگوں کے لیے نہیں کر رہی ہوں, میں نیکی کسی اور کے لیے نہیں کر رہی ہوں, میں نیکی کر رہی ہوں اپنے اور اللہ کے درمیان. جو میرا
ताल्लुक़ है, मेरा रिश्ता है, मैं उस लिए कर रही हूँ। मैं अगर प्रॉब्लम में हूँ तो मेरे अल्लाह की कोई मोहब्बत है मुझसे, मेरा अल्लाह मुझे इम्तिहान में डाल के बैठा है। और मेरी दुआ है, मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह इस आजमाइश में किसी को ना डाले। और बिल्ली की मौत इतनी आसान लोगों ने समझी है। बिल्ली क्या, हर एक की, क्या इंसान है क्या जानवर है, सबको लोगों ने मजाक समझ रखा है। वो औरत किसी आदमी के साथ आई थी, पहले दिन भी किसी और के साथ आई थी। खुद का करैक्टर सही नहीं है और मेरा करैक्टर सही करने जा रही है। मैं ठीक है, मैं अकेली रहती हूँ, मेरा कोई नहीं आगे पीछे, मगर इसका मतलब ये नहीं आप किसी के घर आके धमकी दें और उसे 15 की कह लें बातें सुनाएं कि पुलिस आके तुम्हारा करेगी, क्या करेगी। एक बिल्ली है, तुम्हारा कोई बच्चा नहीं मैंने उठाया और तुम खुद दे के गई थी अपनी खुशी से, और ना मुझे तुमने उसके पैसे दिए थे कि तुम इनकी फीड का इंतज़ाम करो, इनको खाने को दो। मुझे बोली थी कि मैं दूंगी आपको पैसे इन सब कैट्स को खाने के लिए, तो आप प्लीज़ मुझे ये नेकी करने दो, मुझे इसका हिस्सा बनने दो। ऐसी नेकी से तो मैं वैसे ही अच्छी जो मुझे जलील कर दे। कल का दिन हमारा बहुत बुरा गुजरा। 10 बजे से लेके कोई 11:30 बजे तक बाहर फाइट होती रही। उस औरत को बड़े प्यार से, बड़े मोहब्बत से समझाती रही हूँ, बोलती रही हूँ, मगर उसके पल्ले नहीं पड़ा। वो कह लें 4-5 लोग और मैं एक टेलीफोन पे लगी हुई है और 3 लोग उधर बाहर आके खड़े हैं। मेरे सामने वाली आके कहती है आप बड़ी इज्जत से यहाँ रह रही हैं, ड्रामा क्रिएट ना करें, पुलिस आएगी तो बहुत मसला हो जाएगा। देखें आपके आसपास के लोग भी आपको ही ब्लेम कर रहे हैं कि आप ऐसा कुछ ना करें। हालांकि मैंने उसको बोला कि तुम अंदर जाओ, अंदर जाके देख लो। कहती मैंने अंदर नहीं जाना, मैंने अंदर नहीं जाना, तुम मुझे ला के दोगी। भाई जिस दिन तुम मेरे घर आई थी तो घर के अंदर ही आई थी, इस कमरे तक वो औरत आई है। यहाँ पे कैट्स को ट्रीट करते हुए और बेड पे बैठे हुए देख के वो बहुत खुश हो रही थी। ऐसी औरत किसी की नहीं हो सकती, और वो अपने हस्बैंड की भी नहीं हुई, वो अपने खामन की भी नहीं हुई। 3 बेटियां लेके दर बदर फिर रही है, मुझे बातें कर रही है कि मैं गलत हूँ क्योंकि मैं बाहर रोड से उठाती हूँ। मैं किसी के घर से किसी को इनविटेशन नहीं देती कि आके मुझे कोई अपनी कैट दे के जाए या अपना कोई बच्चा मुझे दे। मैं किसी से कुछ नहीं मांगती हूँ। मैं अगर चैनल शुरू किया तो मैंने अपने बच्चों के लिए शुरू किया ताकि इनकी फीड का इंतज़ाम हो सके। मेरे पास काम नहीं है, बल्कि आज से स्कूल भी सारे बंद हो गए हैं। आहिस्ता आहिस्ता मुझे लगता है सारा फिर कारोबार लॉकडाउन में चला जाएगा। जो लोग सफ़र कर रहे हैं ये उनको पता है। कोई आके बड़े आराम से आपके घर के बाहर खड़ा होकर आपकी इज्जत को तार तार कर दे, क्या ज़िंदगी है मुझे ये बताएं, जिनका आगे पीछे कोई ना हो और उनको लोग दबाने की कोशिश करते हैं। हम अपने आप को कहते हैं हम मुसलमान हैं। ये हमारी मुसलमानियत है कि हम किसी के ऊपर प्यार मोहब्बत का कह लें वो सलूक नहीं छोड़ते हैं। जब मतलब होता है तो हम बहुत अच्छे होते हैं, मतलब निकलने की देर है तो हमारे जैसा बुरा कोई नहीं है। मेरी तो तौबा है, मैं अल्लाह से माफ़ी मांगती हूँ। मुझे कोई बोलेगा भी ना कि हम आपको अपनी कैट देना चाह रहे हैं, आप रख लें, मैं कभी नहीं लूँगी। मुझे वो सड़क की बिल्ली कबूल है, मुझे वो ज़ख्मी बिल्ली कबूल है जो रोड पे पड़ी हुई है, मैं उसको उठा के ले आऊँ क्योंकि उसका मालिक अल्लाह है। कम से कम मुझे अल्लाह मेरी इस नेकी के बदले में जलील नहीं करेगा या मुझे बेइज्जत नहीं करेगा, जैसा ये औरत कल मेरे साथ करके गई। ये 3 बेटियां उसकी, मुझे उसने हाथ उठा के बद्दुआ दी है कि तुम्हारा बेड़ा गर्क हो जाए। मैं सिर्फ अपनी झोली उठा के कहूँगी अल्लाह देख रहा है, जो मैंने किया है वो अल्लाह देख रहा है, जो वो करके गई है अल्लाह देख रहा है, फैसला अल्लाह करेगा। और मुझे इंतज़ार रहेगा कि वो अल्लाह से माफ़ी मांगे कि मैंने किसी के साथ ज़्यादती की है। मैं कभी किसी से ज़्यादती नहीं करती। मैं अगर बाहर हूँ, रोड पे जा रही हूँ, किसी औरत को मदद चाहिए, मैं रुकती हूँ, मैं उसको कहती हूँ आपको कहीं लिफ्ट चाहिए, आपको कहीं जाना है, मैं जहाँ तक जा रही हूँ वहाँ तक मैं आपको छोड़ सकती हूँ। मैं स्कूल का बच्चा है, कोई औरत है, कोई भी है, स्पेशली औरतों को। हालांकि मेरे घर वाले मुझे कहते हैं कि तुम ये नेकी करना छोड़ दो, ये तुम्हें महंगी पड़ेगी, आजकल का टाइम नहीं है। तो मैं अपनी फितरत से मजबूर हूँ। ये मेरे माँ बाप की तरबियत है, उसके माँ बाप की तरबियत कल उसने दिखाई है, जो उसने मेरे साथ करके गई है। मेरी जो थोड़ी बहुत इज्जत है वो उसने
بہت اچھی کی ہے. کل دن بہت برا گزرا مت. ابھی ٹائم تو زیادہ ہوتا جا رہا ہے تو پھر دیکھیں گے کہ آپ سے کہنا ہے کہنا نہیں چاہیے مجھے، مگر مجھے بہت دکھ ہوا کہ میری اس نیکی کو، میرے اس رستے کو ایک عورت مجھے استعمال کر کے، مجھے ذلیل کر کے چلے گئی، اور وہ اس بلی کو بھی ساتھ لے گئی جو بیمار تھی، جو آلموسٹ موت کے منہ میں تھی. تو پتہ نہیں ابھی لوگ مجھے سبسکرائب کیوں نہیں کر رہے ہیں. میرے پاس سبسکرائبر بھی نہیں ہیں، اور شاید میں کچھ انٹرٹیننگ نہیں کرتی، ہر وقت دکھڑے روتی رہتی ہوں، تکلیفیں بیان کرتی رہتی ہوں. جو مجھے ہے وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں. جو میں آپ سے سپورٹ مانگتی ہوں تو میرا خیال ہے میں غلط کرتی ہوں. اپنے ٹائم پہ یہ بھی شاید مونیٹائز ہو ہی جائے گا، اپنے ٹائم پہ یہ بھی شاید سکسیس پکڑ لے گا چینل. آگے اللہ کی مرضی. اگر سبسکرائبر مل گئے ٹھیک ہے، نہ ملے تو چلو ویڈیو بنا رہی ہوں. ایٹ لاسٹ یہ ہوگا کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو پازیٹیو تھنکنگ آئے گی نا مجھے اس کو لے کے. تو اپنا خیال رکھیے پلیز، ہمارے لیے دعا کیجیے. ہماری آزمائش اللہ ختم کر دے اور مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے. میرے جیسا دل اللہ کسی کا نہ بنائے، میں یہ دعا کرتی ہوں. میرے جیسا دل کسی کا نہ بنائے. قیامت کا دور جا رہا ہے اور لوگ کسی کی طرف نہیں دیکھتے، کسی کا احساس نہیں کرتے. کھانے کو تو کوئی بھی نہیں دیتا ہے، ہم جیسوں کو کوئی نہیں پوچھ رہا ہے. جانور تو بڑی دور کی بات ہے. باہر جانور بہت تکلیف میں ہیں. ابھی سردیاں آ گئی ہیں، حالات بہت خراب ہیں. انسانیت مر چکی ہے، مطلب رہ گیا، بس مطلب ہے. جب تک مطلب ہے آپ اچھے ہیں، مطلب نکل گیا آپ جیسا برا کوئی نہیں. یہ دیکھ لیں جہاں جا کے چھپ کے بیٹھ گئی ہے تاکہ میں اس کو پکڑ نہ پاؤں. بستر اس نے گندا کیا ہوگا اس لیے نیچے آئی ہے یہ، اور کچھ نہیں ہے.